Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, everybody. Welcome back to my channel. Again, as promised in my previous video, जो अभी अपलोड हो जाएगी थोड़ी देर में, मैंने कहा बैक टू बैक दो वीडियोस बना देती हूँ आफ्टर सच अ लॉन्ग ब्रेक. किसी ने मुझसे क्वेश्चन किया था कि जी सेंट क्लेयर कॉलेज इन ओंटारियो, उनमें उन्होंने एजुकेशनल सपोर्ट डिप्लोमा प्रोग्राम के बारे में मुझसे थोड़ा सा गाइडेंस मांगा था. पहली बात तो मैं ये प्लीज़ एक्सक्यूज़ कर दूं कि कुछ लोग ईमेल आईडीज़ मांग रहे होते हैं या पर्सनल कांटेक्ट नंबर्स मांग रहे होते हैं, तो आई एम रियली सॉरी. ये पॉसिबल नहीं हो सकेगा, लेकिन मेरी कोशिश भरपूर यही होती है कि जैसे ही कोई कमेंट आता है मैं उसको रिप्लाई फटाफट कर दूं. और बहुत सारे कमेंट्स होते हैं जिनके आंसर्स मोर लेस सेम होते हैं और मोर लेस क्वेश्चन सेम होते हैं, तो आंसर भी सेम ही होंगे. तो मैं कोशिश करती हूँ कि उन पर वीडियो बना दी जाए ताकि सबका भला हो जाए. ठीक है जी. तो एक रीज़न तो प्राइवेसी है. नंबर टू ये है कि सच्ची बात है, एक काफ़ी बिज़ी स्केड्यूल है मेरा, जिसमें मुझे हर एक को पर्सनली कॉल करना या बात करना या रिप्लाई करना ज़रा मुश्किल हो जाता है. नंबर थ्री ये है कि मैं ये बेहतर समझती हूँ कि मैं इस मीडिया पे आके, यानी इस प्लेटफॉर्म पे आके वीडियोस के थ्रू या शॉर्ट्स के थ्रू उन क्वेरीज़ का आंसर करूँ, क्योंकि बजाय एक के भला हो, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का भला हो जाए, क्योंकि मुझे पता है वो वाले क्वेश्चन बहुत सारे लोगों के दिल में होते हैं. अब हम बात आ जाती है कि जी सेंट क्लेयर कॉलेज में ये कौन सा प्रोग्राम है जिसकी बात हो रही है, और ये अगेन टाइम सेंसिटिव था, तो मैंने कहा कि मैं इस पे पहले बना दूं. मुझे मालूम है बहुत सारे लोगों के बहुत सारे क्वेश्चंस आए हुए हैं. आई हैव माई डायरी ओवर हियर, जिसके अंदर मैंने वो नोट किए हुए होते हैं कि किसने मुझसे क्या पूछा है, उसको मुझे कैसे आंसर करना है, बिल्कुल सब कुछ है. तो मैं इंशाल्लाह वन बाय वन करूँगी, लेकिन टाइम सेंसिटिव टॉपिक्स को मैं पहले एड्रेस कर रही हूँ. तो सेंट क्लेयर कॉलेज जो कि ओंटारियो में है, और इसके करने के बाद ये कम्युनिटी कॉलेज है, और इसको करने के बाद आपको ओंटारियो कॉलेज डिप्लोमा मिलेगा. ठीक है, कितने साल का है? 2 साल का है. नाउ व्हेन वी टॉक अबाउट 2 इयर्स, मैं आपको हमेशा एक बात कहती हूँ और मैं ये रिपीट किए चले जा रही हूँ कि जी जब भी आप किसी कॉलेज को कंसिडर करें तो मेक श्योर कि वो DLI यानी डेजिग्नेटेड लर्निंग इंस्टीट्यूशंस की लिस्ट पे मौजूद हो. तो मैं जब मुझसे ये पूछा गया तो मैंने सबसे पहले जाके DLI कि ये आपको कैसे मिलेगा. ये मैं अगेन आप सिर्फ DLI टाइप करें और ये आपको IRCC की वेबसाइट पे पूरा मिल जाएगा. वो ऑथेंटिक है, आप उसमें देखिए सेंट क्लेयर कॉलेज आ रहा है. इसके सारे चैथम, विंसर, ब्रैम्पटन, टोरंटो, मिसिसागा, ये 4-5 इसके कैंपसेस हैं. इन सब में ये कहता है कि जी इट डज़ ऑफर, लाइक दिस पर्टिकुलर कॉलेज ऑफर्स PGWP नो मैटर वेयर आपने कौन से कैंपस से किया है. ठीक है जी. सबसे पहले हमने श्योरिटी कर ली कि ये ऑथेंटिक कॉलेज है और आपको पोस्ट ग्रेजुएट वर्क परमिट मिलेगा एट द कंप्लीशन ऑफ 2 साल के डिप्लोमा पे. ठीक है जी. तो ये सबसे ज़रूरी शर्त होती है, नंबर वन. नंबर टू ये बात होगी, मैं आपको फिर यही बोलूँगी, यू डू नॉट हैव टू इन्वॉल्व एनी एजेंट, और कोई सा भी ज़रूरत बिल्कुल नहीं है, बिकॉज ये सारे जो प्रोसीजर्स होते हैं दे आर सो सिंपल. आप ऑनलाइन इनको जाके ख़ुद कर सकते हैं. एंड आफ्टर दैट इंसिडेंट जहाँ पे मेरे ख्याल अराउंड 750 स्टूडेंट्स थे, जिसमें मैंने एक वीडियो भी बनाई है, जिनको ठीक ठाक जैसे बोलते हैं ना, उनके साथ प्रॉब्लम हुई है. और जो एजेंट था वो फेक निकला, उसने बहुत फेक किस्म के एडमिशन लेटर्स बनवाए, ये करा वो करा. इतने पैसे भी आपके ज़ाया हुए, इतनी मेहनत, इतने सालों की मेहनत, उम्मीदों में पानी फेरा. और दूसरा ये कि मैं फिर आपको बार बार यही बोलूँगी, जस्ट डू इट योरसेल्फ. यू डू नॉट नीड एनीबडी टू डू इट फॉर यू, यू कैन हैंडल इट. ठीक है. अब हम बात करते हैं कि ठीक है, ये DLI पे मौजूद है, 2 साल का डिप्लोमा है. अब बात आती है कि मैं 2 साल पे या एक से ज़्यादा, यानी क्यों मैं इसको प्रेफर करती हूँ. यानी क्या चक्कर क्या होता है कि अगर आप 8 मंथ्स पे आते हो या 10 मंथ, 8-10 मंथ्स तो कुछ होता ही नहीं, 8 मंथ्स यानी 2 सेमेस्टर के किसी प्रोग्राम में आते हो, तो आपको 3 साल का पोस्ट ग्रेजुएट वर्क परमिट नहीं मिलता, आपको उससे कम का मिलता है. मैं आपको हमेशा यही सजेस्ट करूँगी, जस्ट गो फॉर अ 2 ईयर डिप्लोमा प्रोग्राम या 2 ईयर प्रोग्राम, वॉट एवर यू वांट टू डू. इट डिपेंड्स ऑन योर पर्टिकुलर फील्ड, कि आप कौन सी फील्ड में काम कर रहे हो. याद रखिएगा कि किसी प्रोग्राम से मास्टर्स करने की ज़रूरत नहीं होती किसी करियर्स में. जैसा ये डिप्लोमा प्रोग्राम है फॉर 2 ईयर्स, ये एक फुल फ्लेज कंप्लीट
पैकेज है, क्योंकि आप जिस प्रोग्राम की बात कर रहे हो वो है एजुकेशनल सपोर्ट. नाउ व्हाट इज़ एजुकेशनल सपोर्ट? लेट्स डाइव इनटू दैट. एजुकेशनल सपोर्ट स्पेशल एजुकेशन प्रोग्राम भी कहलाता है, क्योंकि इसमें आप सपोर्ट दे रहे हो उन लोगों को, उन बच्चों को, उन बड़े बच्चों को. मैं सिंपल लैंग्वेज में बात कर लेती हूँ कि उन बड़े बच्चों को कि जिनको स्पेशल नीड्स के बच्चे हैं, जिनके साथ कोई फिज़िकल इशू है या कोई मेंटली वो स्लो हैं किसी भी वजह से, तो उन लोगों को हेल्प आउट करने के लिए ये प्रोग्राम होता है, डिप्लोमा होता है, जिसको यहाँ पे उन टीचर्स को, जो कि स्पेशल एजुकेशन टीचर्स भी कहलाती हैं, लेकिन मोर जनरली उन्हें हम रिसोर्स टीचर कहते हैं. ठीक है, जैसा मेरे अपने स्कूल में, मैं एक पब्लिक स्कूल में टीच करती हूँ, तो यहाँ पे भी ऐसे टीचर्स को जो कि स्पेशल नीड्स बच्चों को हेल्प आउट करती हैं, उनको गाइड करती हैं, उनको सपोर्ट करती हैं, उन्हें रिसोर्स टीचर्स कहते हैं. उनको हम स्पेशल एजुकेशन टीचर्स नहीं कहते. तो स्पेशल एजुकेशन कह लें, स्पेशल नीड टीचर कह लें, रिसोर्स टीचर कह लें, सब एक ही चीज़ है. ठीक, हमने ये बात आपको बता दी. तो ये उन लोगों के लिए भी है जो कि स्पेशल एजुकेशन टीचर्स हैं अपने रिस्पेक्टिव कंट्रीज़ में, और जो कि वो यहाँ आना चाहते हैं. अब हम बात करते हैं कि जी ठीक है, ये 2 इयर्स है, DLI पे भी मौजूद है, पोस्ट ग्रेजुएट वर्क परमिट भी मिलेगा आपको 3 साल का, सब सेट है, सब सेट नज़र आता है. अब ये क्या है कि जी जॉब प्रॉस्पेक्ट्स क्या हैं. तो हम पहले जॉब प्रॉस्पेक्ट्स पे बात कर लेते हैं. याद रखिएगा, जब आप इतना पैसा खर्च करके आते हैं, इतनी मेहनत करते हैं और इतनी उम्मीदें लेकर आते हैं, तो आपको ये मालूम होना बहुत ज़रूरी है कि आप जिस प्रोग्राम में जाना चाह रहे हैं या एडमिशन ले रहे हैं, क्या उसके बाद आपको जॉब्स मिलेंगी, अगर मिलेंगी तो कैसी मिलेंगी, उनका सैलरी स्केल क्या होगा, और क्या उन जॉब्स के बाद आप अपना PR के लिए यानी परमानेंट रेजिडेंस के लिए अप्लाई कर सकते हैं या नहीं. क्योंकि साफ बात है जी, जो जो यहाँ पे आ रहा है उसका मकसद यही है कि जी वो पढ़े लिखे और उसके बाद जॉब करे, और जॉब के बाद PR अप्लाई करे, बिकॉज एवरीवन वांट्स टू हैव अ ब्राइट फ्यूचर फॉर देमसेल्व्स एंड फॉर देयर फैमिलीज, राइट. तो अब हम बात करते हैं कि जी जॉब प्रॉस्पेक्ट्स क्या हैं. मैं अब जॉब प्रॉस्पेक्ट्स के लिए मैं पहले इनका सैलरी स्केल देख रही थी. याद रखिएगा कि ये फॉर एग्जांपल डिफरेंट स्कूल डिविजन्स होते हैं. यहाँ पे एक एक सिटी में 4-4, 5-5, 6-6 स्कूल डिविजन्स होते हैं, क्योंकि वो उस एरिया को कवर कर रहे होते हैं. तो फॉर एग्जांपल मैं मैनिटोबा कैथोलिक स्कूल्स की बात करती हूँ, तो रिसोर्स टीचर उन्होंने मांगा हुआ है. फिर हम बात करते हैं आगे की कि जी द ल्यूई रियल स्कूल डिवीज़न है, ये भी विनिपेग में मौजूद है, इन्होंने भी रिसोर्स टीचर मांगा हुआ है. इसके अलावा हम बात करते हैं ओंटारियो की, उसमें भी है. अब रिसोर्स टीचर्स की जॉब्स हमेशा रहती हैं, हर जगह रहती हैं. मेरे अपने स्कूल में रिसोर्स टीचर की जॉब पोस्टिंग हुई भी है कि जी वी नीड रिसोर्स टीचर्स. मेरे पास इस वक्त स्कूल में हम अपने स्कूल की, मैं अपने स्कूल की बात कर रही हूँ, और मैं हमेशा बिलीव करती हूँ कि मैं आपसे बात करूँ तो मैं बिल्कुल रियल एग्जांपल्स लेके बात करूँ, ताकि आपको ये आइडिया हो सके कि रिसोर्स चिल्ड्रन का क्या तरीक़ा कार होता है इन स्कूल्स में. याद रखिएगा, इन कनाडा रिसोर्स बच्चों को अलग से कोई स्कूल में नहीं पढ़ाया जाता, इनको मेन स्ट्रीम स्कूल्स में ही रखा जाता है, मेन स्ट्रीम क्लासेस में ही रखा जाता है. फॉर एग्जांपल ग्रेड 7 है या 8 है, तो इसमें इवन टिल 12 हमारे पास बच्चे हैं. कुछ थोड़ा थोड़ा करके मैं बता दूं, जैसा ग्रेड 7 में हमारे पास एक डाउन सिंड्रोम का बच्चा है. इसी तरह से और बच्चे हैं जिनके उनके साथ थोड़ा और मेजर इश्यूज़ हैं, बट इनको हम लोग सेग्रीगेट नहीं करते, इनको हम अलग नहीं करते, इनको यहाँ पे मेन स्ट्रीम में ही रखा जाता है. और इनके साथ एक एजुकेशनल असिस्टेंट को, जिसे आप टीचर असिस्टेंट भी बोलते हो या रिसोर्स असिस्टेंट भी बोलते हो, इनके साथ इनको ये इनके साथ जैसे कहते हैं अटैच कर दिया जाता है, जो कि इनको पूरे दिन की एक्टिविटीज़ में इनको सपोर्ट करते हैं, इनको असिस्ट करते हैं. ठीक है, तो वो सब बच्चों के साथ होते हैं, उसी क्लासरूम में बैठे होते हैं, लेकिन उनके साथ एक सपोर्ट टीचर होता है, जिसे आप यहाँ पे एजुकेशनल असिस्टेंट्स, रिसोर्स असिस्टेंट्स कहते हैं. ठीक है जी. तो एक तो बात मैंने ये कवर कर दी. अब ऑब्वियसली जब मेरे पास यहाँ पे अराउंड 11 रिसोर्स के बच्चे हैं विद वेरीड नीड्स, उन पे हम नहीं जा रहे, लेकिन उसके लिए 11 सपोर्ट वर्कर्स आपको चाहिए होते हैं, टीचर असिस्टेंट्स या रिसोर्स असिस्टेंट्स, जो भी आप कहना चाहें वो आपको चाहिए. तो ऑब्वियसली रिसोर्स टीचर्स की नीड रहती है. ठीक है, तो जॉब प्रॉस्पेक्ट्स तो आपके पास
ہیں. لیکن پھر وہی بات ہے کہ اگر آپ نے اسپیشل ایجوکیشن میں ایک الگ سے ڈپلوما کر رکھا ہے اور آپ آلریڈی کسی اور سبجیکٹ کو ٹیچ کر سکتے ہیں تو پھر آپ کے جاب پراسپیکٹس اور بڑھ جاتے ہیں. کیونکہ یاد رکھیے گا کہ جیسا جیسا سبجیکٹ اسپیشلسٹ ہوتے ہیں ایسا ریسورس ٹیچرز بھی ایک اسپیشلائزیشن ہے کہ آپ نے اسپیشل ایجوکیشن میں یا ایجوکیشنل سپورٹ میں یا اس طرح اسپیشل نیڈس کے لیے آپ نے ڈپلوما کر رکھا ہے. یو نو کہ اس ٹیچر چیز کو کیسے ہینڈل کیا جاتا ہے, تو یہ آپ کی اسپیشیلٹی ہے, رائٹ. تو یاد رکھیے گا جتنا زیادہ اپنے لیے آپ کوئی اسپیسیفک پروگرامس میں اپنی ایجوکیشن کو بڑھائیں گے وہ اتنا ہی آپ کو فائدہ دے گی. ٹھیک ہے, تو میں نے آپ کو جاب پروسپیکٹس بتا دیا. اب میں آپ کو بات کرتی ہوں سیلری. سیلری اگین یہاں پہ سیلری گریڈ ہوتی ہے, یہاں پہ آپ کی کوالیفیکیشن ہوتی ہے, یہاں پہ نمبر آف ایئرس آف ایکسپیرینس ہوتی ہے, جہاں پہ آپ کا میچ کرے گا وہ آپ کی سیلری ہوگی. ٹھیک ہے, اب میں آپ کو ایک سمپل سی بات بتا دوں کہ جی فار ایگزامپل اسپیشل ایجوکیشن ٹیچرس کے ان کی ایک جاب پوسٹنگ آئی ہوئی ہے سینڈی لیک بورڈ آف ایجوکیشن, جو کہ سینڈی لیک اونٹیریو میں ہے. ان کے پاس اسپیشل ایجوکیشن ٹیچرس کی جو سیلری انہوں نے رینج بتائی ہوئی ہے, میں ان کی ویب سائٹ سے پڑھ کے آپ کو بتا رہی ہوں, تو اس میں نے اپنے سے کچھ نہیں بنایا ہے, وہ ہے اراؤنڈ 77,000 کینیڈین ڈالرز ٹو 108 1000 کینیڈین ڈالرز, یعنی 78,000 ٹو 108,000 کینیڈین ڈالرز کے بیچ میں ان کی سیلری اسکیل لائے کرتا ہے. تو اٹ ڈپینڈس آن یور کوالیفیکیشن, آن یور ایکسپیرئنس کہ آپ کی سیلری اس رینج کے بیچ میں کہاں ہوگی. ٹھیک, تو یہ چیزیں ڈسکس کرنا بہت ضروری تھی کیونکہ ہم بلائنڈلی کوئی بھی چیز ایجوکیشن پروگرام میں ایڈمیشن نہیں لے سکتے. نہ ہم سیٹسفائیڈ ہیں پڑھیں گے تو ہمارے پاس جاب پراسپیکٹس کیا ہوں گے. تو آبویسلی یہاں پہ 1 سال جاب کرنے کے بعد آپ پی آر کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں ان شاء اللہ تعالیٰ, کیونکہ آپ کے پوائنٹس بن رہے ہوتے ہیں. اگین میں آپ کو یہی بولوں گی کہ آپ کسی چھوٹے پروونس میں جا کے, کسی چھوٹے اس میں جا کے جہاں پہ امیگریشن کے پاتھ ویز کھلے ہوئے ہیں, فار ایگزامپل اٹلانٹک امیگریشن پائلٹ پروگرام یا پروونشنل نامنی پروگرام, یہ ان سب چیزوں جہاں پہ آپ کے پاس اپرچونیٹیز زیادہ ہوں فار امیگریشن, آپ اپنی ڈگری لینے کے بعد ان پروونسز میں موو ہو سکتے ہیں. وہ ایک اندر ٹاپک ہے, یاد رکھیے گا ضروری نہیں ہے کہ آپ نے جہاں سے اپنی ڈگری لی ہے اب وہیں پہ جاب کریں, کیونکہ یہ انٹیریو میں امیگریشن لینا تھوڑا مشکل ہے, تو لوگ وہاں سے ڈفرینٹ ادر پروونسز کو مائگریٹ کر جاتے ہیں. فار ایگزامپل بہت سارے لوگ ہیں جو انٹیریو سے مینیٹوبا آنا پسند کرتے ہیں یا البرٹا جانا پسند کرتے ہیں. تو اگین ایجوکیشن لینا ایک بات اور پی آر لینا دوسری بات ہوتی ہے. تو ہم بات واپس آ جاتے ہیں اب اصل ٹاپک پہ بات کرتے ہیں کہ جی اس کی کتنے سال کا ہے, جی 2 سال کا ہے. کتنے سیمسٹرز ہیں, 4 سیمسٹرز ہیں. ٹھیک ہے, کیسے اس کو کرتے ہیں, فال ونٹر, کیونکہ اس کا انٹیک, چلیں انٹیک پہ پہلے بات کر لیتے ہیں. یہاں پہ جو انٹیک ہو رہی ہے ان کی 2 انٹیکس ہوتی ہیں کہ جی اگر آپ نے فال میں ایڈمیشن لینا ہے تو فیبرری 1 از دا ڈیڈ لائن, اور ونٹر ٹرم میں اگر آپ نے ایڈمیشن لینا ہے تو سپٹمبر 15 از دا ڈیڈ لائن. نا واٹ از فال, فال ہوتا ہے اٹ اسٹارٹ فرام سپٹمبر, 4 منتھس کے 3 سیمسٹرز ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, اکثر لوگ سمرز میں چھٹی لے لیتے ہیں, پڑھائی کرتے ہیں تاکہ پیسہ, پڑھائی نہیں کرتے, جاب کرتے ہیں, ریلی سوری فار دیٹ. اگر آپ کیا کرتے ہیں کہ جی آپ فال میں آتے ہیں, سپٹمبر, اکتوبر, نومبر, دسمبر, اسے فال سیمسٹر کہتے ہیں. اگر آپ فال سیمسٹر میں ایڈمیشن لینا کا سوچ رہے ہیں تو آپ کی جو ڈیڈ لائن ہوتی ہے اپلیکیشن کی وہ ہوتی ہے فیبرری 1. ان کیسز اگر ان کے پاس جو ان کا جو کورس ہے وہ فل اپ نہیں ہو سکا تو وہ پھر ایکسٹینڈ بھی کر دیتے ہیں. اسی طرح سے اگر آپ ونٹر ٹرم جو کہ جنوری, فیبرری, مارچ, اپریل 4 منتھس پہ کنسسٹ کرتا ہے, اس کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو آپ کی ڈیڈ لائن ہے سپٹمبر 15. اگین اگر ان کے پاس انف اسٹوڈنٹس نہیں ہوئے ہیں, رجسٹریشنز نہیں ہوئے ہیں ان کے انف, تو وہ اپلیکیشن ڈیڈ لائن بھی آگے کر سکتے ہیں. لیکن خیال رکھیے یہی ڈیڈ لائنس ان کی ویب سائٹ پہ ہیں, تو جسٹ فالو دیم, رائٹ. اب ہم بات کرتے ہیں کہ چلو ٹھیک ہے, یہ بھی سمجھ آ گئی ڈیڈ لائنس کب ہیں. اب ہاؤ ڈز دس تھنگ ورک, تو یہ ان کے 4 سیمسٹرز پروگرام ہوتا ہے. 2 جو سیمسٹرز ہوتے ہیں وہ آپ پڑھتے ہیں 1 سال میں اور 2 کرتے ہیں دوسرے سال میں. ان کا سمر جو ہوتے ہیں یوزلی انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس کی بات ہو رہی ہے, یاد رکھیے گا, کیونکہ اب میں آپ کو فی بتانے والی ہوں. انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس سمرز میں جاب کرتے ہیں تاکہ وہ فل ٹائم جاب کریں, کیونکہ ایز این انٹرنیشنل اسٹوڈنٹ آپ 20 آورس
پارٹ ٹائم جاب جسے آپ بولتے ہیں، یو آر اونلی ایلیجیبل ٹو ورک 20 آورس پر ویک ریگولر ڈیز میں. لیکن سمرز میں یہ آپ کو فل چھٹی دے دیتے ہیں کہ جائیے جتنا کام کرنا ہے آپ کریے، تو آپ مور دین 20 آورس کام کر سکتے ہیں. اور لوگ جو کہ انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس ہیں وہ یہی کرتے ہیں، پیسے جمع کرتے ہیں اپنے ٹیوشن کے لیے، یا جو بھی انہوں نے لونز اگر لیے ہوئے ہیں یا جو بھی کچھ کر رہے ہیں ان کو پے بیک کرنے کے لیے یہ کام کرتے ہیں. کیونکہ جو 20 آورز آپ ریگولر ڈیز میں کام کر رہے ہیں دیٹ از ناٹ انف جس سے آپ اپنے ٹیوشنس یا اکاموڈیشنز یا گروسریز یا ڈفرینٹ ادر بلز پے کر سکیں. ٹھیک ہے جی. تو کام کرنا تو یہاں پہ لازمی ہے نو میٹر واٹ، رائٹ. تو انلیس پیچھے بہت بڑی چوڑی آپ کی بیکنگ ہو، ورنہ یہاں پہ انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس کام ہی کرتے ہیں، سب کام کرتے ہیں. چلے جی اب آ جاتے ہیں ٹیوشن فی پہ. میں نے آپ کو بتایا 2 سال کا ہے، دو سیمسٹر آپ نے پڑھنے، فال اینڈ ونٹر. اور سمر سیمسٹر کہلاتا ہے کہ جی آپ نے جنوری فیبری مارچ اپریل ختم ہو گیا، مئی جون جولائی اگست از یور سمر، اور اسپرنگ سیمسٹر اس کو دونوں کہتے ہیں، سمر اور اسپرنگ، اس میں لوگ کام کرتے ہیں. ٹھیک. پھر آپ نے سپٹمبر میں دوبارہ سے اپنا فال سیمسٹر کو جوائن بیک کر لیتے ہیں. نا اس میں 2 سال ہے، 4 سیمسٹرز ہیں، اور اگلا جو آپ کا سیکنڈ ایئر ہے اس کے اندر آپ کو پریکٹیکمس کرنے ہوں گے. پریکٹیکم یہاں پہ بہت بہت امپورٹنٹ چیز ہے، اور اس میں کیا ہوتا ہے کہ آپ کو ہینڈز آن ایکسپیرئنس ملتا ہے. اس کی فیلڈ پلیسمنٹ جو ہوتی ہے کہ جی آپ نے کون سے اسکول میں کام کرنا ہے، کدھر کام کرنا ہے، کیونکہ یہ کمپلسری پارٹ ہوتا ہے آپ کے ڈپلومہ پروگرام کا، اس سے آپ بچ نہیں سکتے. اور اس سے کیا ہوتا ہے کہ جی فیلڈ پلیسمنٹس ان کے ہاتھ میں ہوتی ہے، جو یہ آپ کو اسائن کریں گے آپ کو وہیں کام کرنا ہے. اس کے علاوہ اس کے جو ٹرانسپورٹیشن کے جو پیسے ہیں وہ آپ نے دینے ہیں. اگر آپ کو کہیں جا کے رہنا پڑا، اکاموڈیشن کی اگر ضرورت ہے وہ بھی آپ اپنی پاکٹ سے کریں گے، تو وہ ان کی ذمہ داری نہیں ہوتا. اس کے علاوہ اس کے لیے آپ کو کیونکہ آپ ایک ولنریبل پاپولیشن کے ساتھ کام کر رہے ہیں، تو میں چھوٹی چھوٹی باتیں کر رہی ہوں ورنہ ویڈیو میری بہت لمبی 25-30 منٹ کی ہو جاتی ہے، اس لیے میں شارٹ بات کر رہی ہوں. تو یہ ہوتا ہے کہ آپ کیونکہ ولنریبل پاپولیشن کے ساتھ کام کر رہے ہیں، اسپیشل نیڈس کے لوگوں کے ساتھ کام کر رہے ہیں، تو یاد رکھیے گا کہ آپ کو اپنا کرمنل ریکارڈ چیک، اس کے علاوہ اپنا میڈیکل کمپلیٹ کروانا ہوتا ہے. اور اس کے علاوہ آپ کو جو سی پی آر جسے آپ فرسٹ ایڈ ٹریننگ کہتے ہیں وہ بھی کرنی ہوتی ہے. یہ ریکوائرمنٹ ہے فیلڈ پلیسمنٹ کے سے پہلے. اب اس کے علاوہ ایک اور چیز بہت امپورٹنٹ ہے جو بہت سارے لوگ جو کووڈ-19 کی جو ویکسینیشن ہے دیٹ شوڈ آلسو بی کمپلیٹ، کیونکہ بہت سارے لوگوں نے نہیں کرائی ہوتی ڈیو ٹو واٹ ایور ریزن. تو یہ یاد رکھیے گا اگر آپ کو وہ پلیسمنٹ کریں گے، کسی بھی فیلڈ پلیسمنٹ کریں گے کسی بھی اسکول کسی بھی انسٹیٹیوٹ کے ساتھ، تو اس کی کنڈیشن ہے کہ آپ نے اپنی فل کووڈ-19 ویکسینیشن کروائی ہوئی ہو. ٹھیک ہے جی. تو یہ چیزیں آپ یاد رکھیے کہ اگر آپ نے نہیں کرایا تو یو ہیو ٹو گیٹ ریڈی ود آل دیز ان دیٹ سمر بریک جو آپ کی ہونے والی ہے ایٹ دی اینڈ آف دا فرسٹ ایئر، کیونکہ سیکنڈ ایئر میں آپ کا یہ تمام کام شروع ہو جائے گا. اس کی ڈیٹیلز ان کی ویب سائٹ پہ موجود ہے، میں لنک نیچے ڈسکرپشن باکس میں ڈال دوں گی آپ کے لیے. اب ہم بات کرتے ہیں اچھا جی ٹیوشن فی کتنی ہے. ٹیوشن فی جب ہم ایجوکیشنل سپورٹ پروگرام کی بات کرتے ہیں تو اوبیسلی فرسٹ ایئر پہ اراؤنڈ $15,631 ہے. اسی طرح سے جو سیکنڈ ایئر ہے اس کی بھی تقریباً میں ایسا کرتی ہوں راؤنڈ آف کر لیتی ہوں. ہم بات کرتے ہیں 2 سالوں کا ملا کے تو ہم بات کر رہے ہیں اراؤنڈ $31,000 کی. یہ فی صرف اور صرف ٹیوشن فی ہے. پہلے سال کی تقریباً 15.5 ہے اور دوسرے سال کی بھی اراؤنڈ 14.5 ہے. تو اگر ہم ٹوٹل پیکج کی بات کریں اراؤنڈ 30-31 کے بیچ میں کچھ پڑتا ہے. تو یہ صرف اور صرف ٹیوشن فی ہے، اس میں ٹیکسٹ بکس انکلوڈیڈ نہیں ہیں، اس میں اور خرچے انکلوڈیڈ نہیں ہیں. تو اٹ آل ڈپینڈز آن یور پاکٹ. اگر آپ ایس ڈی ایس کے تھرو آنا چاہ رہے ہیں فرام پاکستان اور انڈیا تو آپ کو فرسٹ ایئر کی ٹیوشن فی پوری دینی پڑتی ہے جو کہ $15,631 ہے 0.19 ایگزیکٹلی. تو اگین میں ایک چیز آپ کو بتاتی چلوں، ان کی ویب سائٹ سے جو میں نے نکالا تھا ٹیوشن کا ڈیٹیلز وہ تھوڑی سی ڈفرینٹ تھیں. اب ان کا میں نے ایک اور ان کی ادھر سے نکالا تو وہ تھوڑی سی ڈفرینٹ ہے. یاد رکھیے گا دے ہیو ایوری رائٹ ٹو چینج دا ٹیوشن فی. اس میں کیا چینجز آتے ہیں یو جسٹ ہیو ٹو ایکسیپٹ اٹ. اس میں کوئی ہارڈ اینڈ فاسٹ نہیں ہے، یہ میں اور آپ کچھ نہیں کر سکتے. یہ کالج ہیز اے رائٹ ٹو انکریز دیئر ٹیوشن فی
अकॉर्डिंग टू वट एवर दे विश, राइट. तो इसमें हम ये नहीं उनको कह सकते कि जी आपने तो ये बोला था तो ये हो गया. ऑनलाइन इनका एडमिशन पोर्टल मौजूद है जो आप कर सकते हैं. ऑब्वियसली उसके बारे में मुझे डिस्कस करने की ज़रूरत नहीं है, यू गाइज नो मोर देन मी कि उसको कैसे हैंडल करना है. अब हमने अब बात आ जाती है कि जी इंग्लिश लैंग्वेज टेस्टिंग क्या रिक्वायरमेंट है. तो इंग्लिश लैंग्वेज की भी मैं आपको बात बता दूं, बल्कि मैं थोड़ा सा पीछे जाऊंगी. इंग्लिश लैंग्वेज रिक्वायरमेंट मैंने खोल के रखी हुई थी. मैं बहुत इधर उधर की बातें करती हूँ तो बहुत मज़ा आता है कि जी मैं अक्सर चीज़ें गायब भी हो जाती हैं मेरी. इंग्लिश लैंग्वेज टेस्टिंग में आपको बता दूं कि जी हमारा पाकिस्तान से है जी 6 ओवरऑल आइल्स आपको चाहिए है, जिसमें 5.5 से नीचे किसी भी बैंड में नहीं होना चाहिए आपका. इसी से जब मैं इंडिया की बात करती हूँ तो इसमें बिल्कुल उसमें थोड़ा सा ज़्यादा है. उसमें उन्होंने कहा है कि जी 6 होना चाहिए आपकी. और तो ये मैंने आपको बता दिया है. और कि इंग्लिश टेस्टिंग रिक्वायरमेंट्स क्या हैं. तो अगेन ये डिपेंड करता है आप कौन सी कंट्री से अप्लाई कर रहे हो. तो अगेन आइल्स आपको देना है, तो इसमें कोई नई बात नहीं है, क्योंकि अगर आप एसडीएस के थ्रू आना चाहते हो तो जो आइल्स की रिक्वायरमेंट इन्होंने जो चेंज की है फॉर एसडीएस वो भी यही है कि जी ओवरऑल आपका 6 बैंड होना चाहिए चारों को मिला के. और तो उस हिसाब से अगर देखा जाए तो आप अलग से कोई चीज़ नहीं कर रहे हैं. आपको आइल्स एकेडमिक तो देना ही देना था अगर आप इंडिया पाकिस्तान से अप्लाई कर रहे हैं एसडीएस के थ्रू. तो अगर आपको यहाँ पे भी यही चाहिए है तो इट्स नॉट अ बिग डील, इट्स वैलिड फॉर 2 years. तो ये सारी बातें हमने डिस्कस कर ली. इसके अलावा जो एकोमोडेशन का खर्चा है, स्टेशनरी, बुक्स, यूटिलिटीज़, दिस एंड दैट, वो आपको खुद करना है. ऑब्वियसली ये जो वीडियो है ये दिस इज़ ओनली अबाउट सेंट क्लेयर कॉलेज ओंटारियो, जिसे आपको मिलने वाला है ओंटारियो कॉलेज डिप्लोमा. और अगेन ये एक बहुत ही प्रेस्टिजियस डिप्लोमा है. इसके बाद इसमें आपको ये फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं कि ये रिकग्नाइज़ है या नहीं है. इस प्रोग्राम की डिमांड भी है. और अगेन ये उन लोगों के लिए है जो कि स्पेशल एजुकेशन में ऑलरेडी वो या तो उनने कुछ किया हुआ है या उनको इंटरेस्ट है, या ऐसे लोगों के लिए जो कोई टीचिंग स्पेशलाइजेशन ऑलरेडी रखते हैं और दे जस्ट वांट टू एक्सपैंड देयर एक्सपर्टीज़. तो आई होप विश एंड प्रे कि आपको ये यूज़फुल लगी हो वीडियो, और इट आंसर्स ऑल योर क्वेश्चंस जो मुझसे पूछे गए थे इस कॉलेज के बारे में, इस डिप्लोमा के बारे में. तो जस्ट रिमेंबर मी एंड माय फैमिली इन योर प्रेयर्स. डोंट फॉरगेट टू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब टू माय चैनल. इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, और मैं कोशिश करूँगी जब मुझे टाइम मिले तो मैं 2 वीडियोज़ अपलोड कर दिया करूँ. थैंक यू सो मच. और अगर आपके कोई कमेंट्स हैं, अगर आपको कुछ लगता है कि आपको और वीडियोस कुछ स्पेसिफिक टॉपिक्स पे चाहिए, तो जस्ट लीव योर क्वेरीज और योर क्वेश्चंस और योर कमेंट्स इन द कमेंट सेक्शन, एंड इंशाल्लाह आई विल गेट बैक टू यू. इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे. अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू.